बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नाजरीन। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा के निकाह यानी हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु और फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा का निकाह किसने पढ़ाया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को निकाह के तोहफे में क्या क्या दिया। प्यारे दोस्तों, जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी यानी हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा बालिग हो गईं यानी जवान हो गईं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बहुत से रिश्ते आए, पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी पैगाम को मंजूर न किया। एक बार सहाबाओं की महफिल में सहाबाओं ने हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु से फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा के निकाह के बारे में मशवरा किया और कहा कि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में निकाह के लिए पैगाम भेजें। इसके लिए हजरत अबू बकर सिद्दीकी ने पैसों से मदद करने को फरमाया। दोस्तों, जब सभी सहाबा ने हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु से इस बारे में फरमाया तो हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ हाजिर हुए, लेकिन शर्म की वजह से कुछ अर्ज ना कर सके और अपना सर झुकाए खामोश बैठे रहे। आखिर में हजरत अली की हालत देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही पूछ लिया, ए अली बताओ क्या बात है, क्या कहना चाहते हो। इस पर हजरत अली रदियल्लाहु ने अपना इरादा जाहिर फरमाया, जिसको सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली मुझे पैगाम मंजूर है। उसके बाद हजरत अली रदियल्लाहु का निकाह हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु से तय हो गया। दोस्तों, उस ज़माने की सबसे बड़ी शादी हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा और हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की शादी के लिए सभी सहाबा बहुत खुश थे, और खुश होते भी क्यों नहीं, क्योंकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और शेर खुदा हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु जो सबसे बहादुर इस्लामिक लीडर थे, उनकी शादी थी। सहाबाओं के एक महफिल में जिक्र होने लगा। पहले सहाबी ने बोला, मेरे प्यारे नबी की बेटी की शादी में मैं तो ये दूंगा। तभी दूसरे सहाबी बोले, मैं ये फ़ला चीज़ तोहफे में दूंगा। दोस्तों, उस महफिल में सहाबी ये रसूल हजरत सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु भी मौजूद थे। वो कहने लगे कि सब थोड़ा थोड़ा कर मत दो, सब अपना पैसा एक जगह इकट्ठा करो और जमा करने के बाद एक अच्छा सा जोड़ा खरीदो हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा के लिए। फिर ये जोड़ा हम हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा को दे देंगे। तो इस पर सहाबी सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु अन्हु कहने लगे, ऐसा जोड़ा खरीदो कि दुनिया कहे प्यारे नबी की बेटी की शादी में हजरत फ़ातिमा ने ऐसा जोड़ा पहना था कि दुनिया में किसी ने ना पहना हो। सहाबियों को मशवरा पसंद आया और सारे सहाबी ने एक चादर फैला दी और कहा, जिसको जो कुछ देना हो इस चादर पर डाल दो, नबी की प्यारी बेटी के लिए जोड़ा बनाया जाएगा इस पैसों से। तभी सभी सहाबियों ने अपना सबसे बेहतर माल दिया और ऐसे करते करते पैसों का ढेर लग गया। सहाबाओं ने वो सारे पैसे इकट्ठा किए और उसको लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और फरमाने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी प्यारी बेटी की शादी होने वाली है और हम सब फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा के लिए निकाह का एक जोड़ा ख़रीदना चाहते हैं। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखा तो फरमाने लगे कि हटा दो इन पैसों को, यहाँ से हटा दो, इस चादर को हटा दो, ये सारा का सारा पैसा अल्लाह की राह में खर्च कर दो, ये सारा का सारा पैसा सदका कर दो, ये सारा का सारा पैसों का ज़कात कर दो। तो इस पर सहाबाए कराम ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम सब अपनी खुशी से दे रहे हैं, ये हमारी हलाल की कमाई है और हम सब अपनी इस हलाल की कमाई से हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा को शादी का जोड़ा तोहफे में देना चाहते हैं। तो दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ए सहाबाए कराम, नहीं ऐसा मत करो, वरना मेरी बेटी जब इस शादी का जोड़ा पहनकर आएगी तो क़यामत तक लोग ये कहेंगे कि शादी में जो दुल्हन जोड़ा पहनकर आएगी वो बहुत भारी और कीमती होना चाहिए, क्योंकि हजरत फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा ने भी अपनी शादी में सबसे भारी और कीमती जोड़ा पहना था। ऐ मेरे प्यारे सहाबाओ, तुम्हारी प्यारी नज़र शादी की खूबसूरती पर है
اور میری نظر قیامت تک آنے والے میرے امتی پر ہے۔ دوستو، اس کے بعد سارے صحابہ کرام نے وہ پیسے واپس اکٹھا کر لیے اور واپس چلے گئے اور ان پیسوں سے غریبوں کو خیرات کر دیا۔ اس کے بعد ایک دن ہمارے پیارے نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا گھر میں تھے۔ کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، اتنے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور دروازہ کھولا۔ آنے والا کوئی انسان نہیں تھا بلکہ جبرائیل امین تھے، اور ان کے ہاتھ میں ایک جنتی جوڑا تھا۔ وہ جوڑا ایسا چمک رہا تھا کہ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ جب وہ جوڑا میرے ہاتھ میں تھا تو اس کی چمک دور آسمان تک تھی۔ دوستو، جب پہلے صحابہ کرام نے جوڑا بھیجا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جوڑے کو واپس کر دیا، مگر یہ جوڑا اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا جوڑا تھا، اس کو واپس کیسے کرتے؟ پیارے دوستو، سال سن 2 ہجری میں اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا نکاح شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوا۔ یہ نکاح بڑی رحمت اور سادگی کے ساتھ پورا ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور انس رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ حضرت ابو بکر صدیقی اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت ابو بن عوف اور دوسرے چند صحابہ کو مسجد نبوی میں اکٹھا کریں۔ دوستو، اس کے بعد جب سارے صحابہ کرام مسجد نبوی میں اکٹھا ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ پڑھا اور حضور نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ 40 دینار کی مہر پر باندھ کر مسجد نبوی میں نکاح پڑھایا، اور اس کے بعد آپ نے چھوارے بانٹے۔ دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کو نکاح کے تحفے میں جنتی عورتوں کے سردار حضرت فاطمہ کو ایک تخت، ایک تکیہ جس کے اندر کھجور کی چھال بھری تھی، ایک پیالہ، 2 چکیاں، ایک مشق، 2 مٹی کے گھڑے دیے۔ اس کے بعد حضرت حارث بن نعمان انصار نے اپنا ایک مکان اس لیے اسے نظر کر دیا تاکہ اس میں حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ عنہا اس میں سکون فرما سکے۔ دوستو، اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو جو کچھ نکاح کے تحفے میں دیا وہ سب کچھ ضرورت کا سامان تھا، پر آج کا یہ وقت پر افسوس ہوتا ہے کہ لوگ اپنے عیش و آرام اور نمائش کی چیزیں دہیج میں دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو ودا کر دیا اور کہا، گھر پہنچ کر تم دونوں میرا انتظار کرنا، آپ کے پہنچتے ہی میں تشریف لاؤں گا۔ فاطمہ کے گھر پہنچنے کے بعد حضور تشریف ان کے ہاں لے کر آئے، وضو کے لیے پانی طلب فرمایا۔ وضو کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بچا ہوا پانی اپنی بیٹی اور داماد پر چھڑک دیا اور یہ دعا فرمائی، اے اللہ، ان دونوں پر برکت فرما، ان پر اپنی برکتیں نازل فرما اور ان کی نسل میں برکت دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے بہت محبت کی۔ آپ فرمایا کرتے تھے، فاطمہ میرے بدن کا ایک ٹکڑا ہے، جس نے اسے تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، اسے جس نے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ حضرت جمی بن امیر فرماتے ہیں، ایک بار اپنی پھوپھی کے ساتھ حضرت بی بی عائشہ کے خدمت میں گئے۔ میں نے ام المومنین سے پوچھا، اللہ کے رسول سب سے زیادہ محبت کس سے فرماتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ حضرت بی بی فاطمہ سے۔ محبت کا تقاضا یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کہیں باہر سے تشریف لاتے تو سب سے پہلے مسجد نبوی میں تشریف لے جاتے اور 2 رکعت نماز ادا کرتے، اور پھر حضرت فاطمہ کے گھر تشریف لے جاتے، اس کے بعد امت المومنین سے ملاقات کے لیے جاتے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت فاطمہ طور طریقے اور چال ڈھال میں ایک دم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی تھی۔ حضرت فاطمہ جب بھی اپنے ابا یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم محبت کے مارے کھڑے ہو جاتے اور انہیں اپنے پاس بٹھا لیتے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی زندگی بڑی تنگی سے گزرتی تھی۔ آپ کے گھر کے سارے کام کاج آپ خود کیا کرتی تھی، بچوں کی پرورش، شوہر کی خدمت اور اللہ کی عبادت آپ کے روزانہ کے معمول تھے۔ آپ گھر کے سارے کام کر کے جب رات کے اوقات میں عبادت کے لیے سجدے میں جاتی تو فجر تک نہیں اٹھتی تھیں۔ حضرت
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد حضرت فاطمہ جدائی کا غم برداشت نہ کر سکیں اور 6 مہینے کے بعد 20 سال کی عمر میں 30 رمضان 11 ہجری کو مدینہ شریف میں انتقال کر گئیں۔ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کو رات کے وقت جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔